अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जहांदेव अब्बासी एक नए प्रोग्राम के साथ हाज़िर है। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद फिर इमरान खान का अडियाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू, इन दोनों मौज़ूआत के ऊपर बात करेंगे। और DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद इमरान खान ने क्या गुफ्तगू की, उस पर कहाँ कहाँ पे गलत बयानी की गई, इन मौज़ूआत पे बात करेंगे। सबसे पहले तो DGISPR ने एक तो ये कहा जी कि 9 मई के वाक़े के ऊपर जो है वो सबसे पहले माफ़ी मांगी जाएगी, और फिर उसके बाद PTI को इंतशारी टोला करार दिया। और फिर DGISPR ने यह भी कहा कि अगर मुज़ाकरात करने हैं तो पॉलिटिकल पार्टीज़ से करें, यानी सियासी जमातों से किए जाएँ। और फिर 9 मई के वाक़यात के लिए अगर कमीशन बनना है तो हम कोई एतराज़ नहीं है, कमीशन बन जाए। लेकिन DGISPR ने कहा कि फिर 2014 का जो धरना है उस पर भी तहकीक होनी चाहिए। PTV हमला कैसे हुआ, पार्लियामेंट पे हमला कैसे हुआ 2022 में, जो फिर उसके बाद एक प्रोटेस्ट हुआ था, उसके पीछे क्या कहानी है, इस पे भी कमेंट किया गया। DGISPR की जानिब से कहा गया कि इन मामलात पे भी जो है वो इन्वेस्टिगेट होना चाहिए। जो पॉलिटिकल पार्टीज़ ने आम इंतखाबात 8 फरवरी को जो वोट्स लिए, उनके अदाद शुमार या उनकी परसेंटेज जो शेयर की गई, उसके ऊपर क्रिटिसिज्म भी हुआ DGISPR के ऊपर के ये पॉलिटिकल मैटर के ऊपर जो है वो इस तरह से कमेंट नहीं होना चाहिए। तो ज़रा चलते हैं अब इमरान खान ने क्या कहा है, और उसके बाद जो है वो ज़रा कहाँ कहाँ पे गलत बयानी की गई। अच्छा, इमरान खान ने अडियाला जेल में मीडिया से गुफ्तगू में एक तो उन्होंने कहा कि 2014 के धरने की इंक्वायरी के लिए मैं तैयार हूँ और मुझे खुशी होगी कि मुझे इंक्वायरी कमेटी में पेश किया जाए। अच्छा, और अगर फिर बुला लिया गया इमरान खान को, अगर कोई कमीशन बना, तो फिर क्या इमरान खान ये बताना पसंद करेंगे कि 2014 का जो धरना है वो इमरान खान ने किसके कहने के ऊपर दिया? क्या इसके पीछे जैसे मीडिया में रिपोर्ट होता रहा कि शुजा पाशा ज़ैनुल इस्लाम उस मामले में इन्वॉल्व थे, तो क्या ये मामला उस तरफ भी जा सकता है? फिर उसके बाद ये भी कहा जी कि 2013 का जो इलेक्शन था वो RO का इलेक्शन था। इमरान खान ने ये कहा, इस मामले पे जब इमरान खान धरना लेके आए तो सुप्रीम कोर्ट पे एक की सरबराही में चीफ जस्टिस उस वक्त के नासिर मुल्क की सरबराही में कमीशन बना, और उस कमीशन ने भी सिस्टमेटिक रिगिंग के हवाले से ये कहा कि कोई रिगिंग नहीं हुई। फिर उसके बाद उन्होंने ये भी कहा कि जो इलेक्शन है ये फ्रॉड हुआ है, और नून लीग के लोगों ने प्राइवेटली हमें बताया था कि जब तक काजी फायद ईसा चीफ जस्टिस नहीं बनेंगे ना इलेक्शन होंगे और ना ही नवाज शरीफ वापस आएगी। अच्छा, यहाँ पे भी इमरान खान जो है वो गलत बयानी इस वजह से कर रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपने लोग ये बात कई बार कह चुके हैं कि जब चीफ जस्टिस सुब्रता बंदयाल के दौर में जब एक मुज़ाकरात सुप्रीम कोर्ट के ज़रिए करवाए जा रहे थे, तो उस वक्त नून लीग और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान काफ़ी हद तक चीज़ें जो है वो तय हो चुकी थी। 2-3 जो फेजेज़ में उस वक्त मुज़ाकरात हुए, उसमें बहुत सारी चीज़ें फ़ाइनल हो गई थी और हतमी नतीजा जो है वो निकलने वाला था। चीज़ें तय हो चुकी थी कि एंड टाइम के ऊपर जो है वो इमरान खान ने अपनी मुज़ाकराती टीम को कॉल करके ये कह दिया कि आप वापस आएँ, और फिर वो मुज़ाकराती अमल सारा ख़त्म हो गया। हत्ता कि फिर ये भी कहा गया उस वक्त कि शाह महमूद कुरैशी को फ़ोन करके इमरान खान ने काफ़ी बातें भी सुनाई कि आप यहाँ पे क्यों बैठे हैं, फ़ौरी तौर के ऊपर वापस आ जाएँ। और अब ये कह रहे हैं जी कि हमें नून लीग की तरफ से प्राइवेटली बताया गया था। ये टोटली जो है ये फैक्ट्स के अगेंस्ट बात लग रही है। फिर उसके बाद उन्होंने कहा जी कि मेरा आधा ख़ानदान फ़ौज में है और आधा ख़ानदान ब्यूरोक्रेसी में है, फ़ौज हमारी है, हमें फ़ौज से कोई मसला नहीं है। 9 मई के वाक़े का मुझे उस वक्त पता चला जब मैं सुप्रीम कोर्ट में पेश हुआ। 9 मई वाक़े की चीफ जस्टिस सुब्रता बंदयाल के सामने मज़म्मत की थी। यहाँ पे भी वो गलत बयानी कर रहे हैं। जब गालिबन 11 मई की तारीख थी, जब उमरता बंदयाल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान थे, उनके सामने जब इमरान खान को पेश किया गया तो जस्टिस अतर मिनल्ला की उस वक्त के चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल, इन्होंने भी जो है ये कहा कि जो वाक़यात इस वक्त हुए हैं 9 मई के, इस मामले के ऊपर आप मज़म्मत करें, लेकिन 9 मई के वाक़े के ऊपर स्पेसिफ़िकली ये लफ्ज़ मज़म्मत का उस कोर्ट प्रोसीडिंग में भी जो है वो नहीं लिया गया कि मैं इस वाक़े की मज़म्मत करता हूँ। बल्कि इमरान खान ये ज़रूर कहते रहे कि मैं ख़ुद हिरासत में था, मुझे इसका नहीं इल्म कि मेरे बाद पीछे क्या हुआ है। और फिर उसके बाद जब ये कोर्ट प्रोसीडिंग ख़त्म हुई तो कुछ मीडिया, इंटरनेशनल मीडिया भी था, उस पर भी ये बात की जाती रही कि आप बताएं 9 मई के वाक़े की आप बिल्कुल डायरेक्ट अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। तो उन्होंने इस तरह का कोई भी लफ्ज़ जो है वो उस वक्त जो है वो बात नहीं की। अच्छा, फिर
عمران خان نے کہا جی کہ خدا کے واسطے فوج کو سیاست میں نہ گھسیٹیں، ہم نے اپنی 27 سال کی تاریخ میں کبھی جلاؤ گھیراؤ نہیں کیا۔ یہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں، ان کی پولیٹیکل پارٹی کہہ رہی ہے۔ حالانکہ جو پی ٹی وی کے اوپر حملہ ہوا اور اس وقت جو سابق صدر بھی رہے ہیں عارف علوی، ان کی ایک آڈیو ٹیپ بھی سامنے آئی جس پہ کہا گیا جی کہ پی ٹی وی پہ ہم نے جو ہے وہ قبضہ کر لیا ہے، اور وہ ساری باتیں جو ہیں وہ ہمارے سامنے، اور ابھی یہی عمران خان کہہ رہے ہیں جی کہ ہم نے جلاؤ گھیراؤ کی کبھی سیاست نہیں کی۔ حالانکہ یہ وہی پاکستان تحریک انصاف ہے کہ جب عمران خان کے کیسز چلتے تھے اور وہ عدالتوں میں جاتے تھے تو کس طرح سے جوڈیشری کو پریشرائز کیا جاتا تھا، اور کس طرح سے وہاں پہ جو ہے وہ پرتشدد مظاہرے ہوتے رہے، اور پھر اس کے بعد ہم نے یہ بھی دیکھا کہ کس طرح سے جو پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان ہیں وہ باضابطہ طور کے اوپر جب عمران خان پیش ہوتے تھے اپنے ساتھ نمک ساتھ لاتے تھے، پھر اس کے بعد پانی کی بوٹلز اور مکمل تیاری کے ساتھ آتے تھے کہ اگر ان مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے کوئی شیلنگ ہوئی تو جوابی کارروائی میں جو ہے وہ اب پرتشدد ریئیکٹ جو ہے وہ کیا جائے گا۔ اور پھر اس کے بعد جس طرح سے 2022 میں عمران خان جو ہے وہ لانگ مارچ لے کے آئے، اور پھر اس کے بعد یہاں پہ ڈی چوک میں جس طرح سے پرتشدد مظاہرہ کیا گیا، ہرے بھرے جنگلات کو آگ لگائی گئی، پولیس والوں کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا، وہ سارے واقعات بھی جو ہے ہمارے سامنے ہیں۔ اور پھر عمران خان یہ کہہ رہے ہیں جی کہ جو ہے وہ فوج کو سیاست میں نہ گھسیٹیں، دوسری طرف وہ کہہ رہے ہیں جی کہ میں اس حکومت سے بات نہیں کرنا چاہتا۔ تو ایک طرف عمران خان خود یہ چاہ رہے ہیں کہ وہ جو ہے وہ بات کریں گے تو فوج کے ساتھ کریں گے، لیکن ڈی جی آئی ایس پی آر کے پریس کانفرنس کے مطابق کہ ان سے کسی طور کے اوپر بھی بات نہیں ہوگی۔ لگتا یہ ہے کہ عمران خان کی اب بھی یہ خواہش ہے کہ وہ اگر بات چیت کریں تو بجائے پولیٹیکل سٹیک ہولڈرز کے، سیاسی جماعتوں کے، وہ بات کرنا چاہ رہے ہیں اسٹیبلشمنٹ سے، یا وہ بات کرنا چاہ رہے ہیں کہ کسی طریقے سے جو ہے وہ میرے دوبارہ سے جو رابطے ہیں جو پہلے فیض حمید کے دور میں رابطے رہے، وہ رابطے جو ہے وہ دوبارہ بحال ہو جائیں۔ اچھا، فیض حمید کے حوالے سے ایک سوال بھی ڈی جی آئی ایس پی آر کی پریس کانفرنس میں ہوا تو اس کے اوپر یہ کمنٹ کیا گیا کہ وہ معاملہ سب جوڈس ہے، زیر بحث ہے، زیر سماعت ہے، تو اس لیے اس کے اوپر کوئی کمنٹ نہیں کیا گیا۔ تو عمران خان کے حوالے سے جو یہ اور کیسز کے حوالے سے بات کی گئی ہے، تو اس سے اگر کوئی کمیشن بنتا ہے اور اگر کوئی انکوائری ہوتی ہے تو پھر کیا اس انکوائری میں اس بات کو بھی دیکھا جائے گا کہ عمران خان جو ہے 2014 کے دھرنے میں ان کو یہاں پہ کون لے کے آیا، کس نے سرپرستی کی، اور کون کون اس معاملے میں انوالو تھا۔ اور آپ کو یاد ہوگا کہ ایک موقع کے اوپر جب طاہر القادری اور عمران خان کیونکہ دونوں جو ہے وہ بیک وقت انہوں نے اسلام آباد پہ چڑھائی کی، پھر پارلیمنٹ کے باہر کی صورتحال ہم سب کے سامنے ہے، پارلیمنٹ پہ اٹیک کیا گیا، اور پھر اس کے بعد ایک موقع کے اوپر پھر بات چیت کے لیے اس وقت کے آرمی چیف جنرل راحیل شریف جو تھے انہوں نے عمران خان کو اور طاہر القادری کو بلایا، اور بڑی ہنسی خوشی جو ہے وہ دونوں بھاگتے ہوئے گئے اور پھر ملاقات ہوئی۔ تو وہ ساری چیزیں بہرحال آن ریکارڈ ہیں، اور اس دھرنے کے پیچھے جو چھپے ہوئے مقاصد تھے اس کے اوپر بھی میڈیا میں بہت کچھ لکھا جا چکا ہے، بہت کچھ بولا جا چکا ہے۔ تو عمران خان کی جانب سے اب جو یہ کہانی جو بیان بازی کی جا رہی ہے، یہ فیکچولی یہ چیزیں درست نہیں معلوم ہوتی، بالخصوص یہ بات کہ عمران خان نے سپریم کورٹ میں عمر عطا بندیال کے سامنے 9 مئی کے واقعے کی مذمت کی تھی، یہ بات فیکچولی بالکل بھی درست نہیں ہے۔ کورٹ کی جانب سے باقاعدہ یہ کہا گیا کہ اس وقت کے چیف جسٹس عمر عطا بندیال جو ہیں وہ ایک طرح سے ریکویسٹ کرتے رہے کہ آپ اس مہربانی کر کے آپ اس معاملے پہ جو ہے وہ کہ مذمت کر دیں، لیکن عمران خان نے ایک لفظ بھی مذمت کا اس وقت بھی ادا نہیں کیا۔ اور پروٹیسٹ کے حوالے سے اگر ہم بات کریں تو جوڈیشری کے اس معاملے کے اوپر اہم فیصلے، بالخصوص فیض آباد دھرنا کیس میں ایک یہ اہم اصول طے کیا گیا ہے کہ پرامن احتجاج ہر شہری کا حق ہے، لیکن جلاؤ گھیراؤ نہ ہو، پھر اس کے بعد سرکاری املاک کو، نجی املاک کو نقصان نہ پہنچایا جائے، مرکزی شاہراہیں بند نہ کی جائیں۔ تو یہ وہ پورا ایک کرائٹیریا طے کیا گیا ہے کہ جو ہے وہ پرامن احتجاج ہو سکتا ہے، لیکن تشدد احتجاج جو ہے اس کی کہیں پہ کوئی گنجائش نہیں ہے۔ تو یہ اب تک کی اپڈیٹ تھی جس سے میں آپ کو آگاہ کیا، بہت شکریہ۔